अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अकील व्लॉग में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद अकील। एक बड़े तवील अरसे बाद मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, और आप लोगों की खिदमत में हाजिर होने की वजह है एक बहुत ही मशहूर वाक़या। नाज़रीन कराम, यूँ तो अक़वाम आलम की तारीख़ में बहुत अहम वाक़यात गुज़रे हैं, लेकिन हम अभी और दुनिया की बात नहीं करते। अगर हम सिर्फ बरसग़ीर की हिस्ट्री उठाकर देखें तो बहुत अहम अहम वाक़यात हुए हैं। जैसे मोहम्मद बिन कासिम का सिंध पर हमला करना और राजा दाहिर को शिकस्त देना, जैसे सुल्तान महमूद गजनवी के हिंदुस्तान पर 17 हमले जिसमें सोमनाथ के हमले काबिल ज़िक्र है, जिस तरह सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी का तारान के मकाम पर पृथ्वीराज चौहान को शिकस्त देना। यानी पहली लड़ाई में तो शहाबुद्दीन गौरी को शिकस्त हो गई, बाद में जो है उसने पृथ्वीराज चौहान को शिकस्त दे दी। अच्छा, फिर यूं मुस्लिम सलातीन का जो है हिंदुस्तान पर हुकूमत करना, और फिर आखिर में 1526 में ज़हीरुद्दीन बाबर जो अमीर तैमूर की नस्ल से था, उसने इब्राहिम लोदी को शिकस्त दी पानीपत के मकाम पर 1526 में, और मुगलिया सुल्तनत की दाग बेल उसने डाल दी। ते चलते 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 हम आ जाते हैं जी 1857 की तरफ। 1857 में ईस्ट इंडिया कंपनी यानी अंग्रेज़ों ने आखिरी मुग़ल ताजदार बहादुर शाह ज़फ़र को रंगून जलावतन कर दिया, और यूं अंग्रेज़ों की हुकूमत कायम हो गई बरसग़ीर में। और उससे थोड़ा आगे अगर हम चले तो 14 अगस्त 1947 यानी 1947 में पाकिस्तान का क़याम। ये एक अहम वाक़यात, चीदा वाक़यात मैंने आप लोगों की, इसमें बीच में जो है अहमद शाह अब्दाली का हिंदुस्तान पर हमला करना और मराठा अम्पायर को ख़त्म करना, रंजीत सिंह का लाहौर पंजाब पर कब्ज़ा करना और वहाँ पर सिख हुकूमत का क़याम, जिसकी सरहद कश्मीर तक और अफ़गानिस्तान तक फैली हुई थी। तो उन वाक़यात का ज़िक्र हमने नहीं किया, लेकिन जो अहम वाक़या इस साल यानी 2023 में 2023 में रूनुमा होने जा रहा है, वो अहम वाक़या होगा 21 अक्टूबर को, यानी 21 अक्टूबर 2023 को। एक बहुत बड़ा उम्मत मुस्लिमा का लीडर, यानी जिसके दौरे हुकूमत में अब हम सुनते हैं ना कि एक वक्त ऐसा था बरतानिया की हुकूमत में सूरज गुरूब नहीं होता था, यानी बरतानिया की हुकूमत इतनी फैली हुई थी, बर आज़मों तक फैली हुई थी। तो हम अगर उस अजीम लीडर का, उस कायद का, उस उम्मत मुस्लिमा के लीडर का अगर हम जिक्र करें, तो उसके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान में सूरज गुरूब नहीं होता था, और उसकी एक वजह मैं आपको चल के आगे बताऊंगा कि वो क्यों नहीं गुरूब होता था। तो जी, उस अजीम लीडर का नाम है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ। और मुस्लिम लीग नून वाले इस तरह कह रहे हैं जैसे मियाँ नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आएंगे तो बिजली कांप जाएगी, डॉलर खौफ के मारे किसी कोने में छुप जाएगा और धड़ाम से नीचे आ गिरेगा, तेल की कीमतें एकदम से ग्राफ नीचे आ जाएगा। यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो 2013 से लेकर 16 या 17 तक जो हुकूमत का नून लीग वाले जिक्र करते हैं कि जी उसमें तो दूध और शहद की नहरें बह रही थी, उसमें तो ये था, उसमें तो वो था। ओ भाई, वो भी हमें याद है। चले, उसमें तो दूध और शहद की नहरें बह रही थी। यानी अभी जो 16 माह उनके भाई साहब हुकूमत करके गए हैं, तो उसमें क्यों नहीं वो दूध और शहद की नहरें बह रही थी? उसने तो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, लेकिन उस 16 माह का जिक्र वो नहीं करते। हाँ, उसमें वो ये लोग एक बात करते हैं कि हमने पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचा दिया। तो ये तो नून लीग वालों की मिसाल या शहबाज शरीफ साहब की मिसाल इस तरह की है कि एक बंदा जो है वो कमरा गंदा करे और फिर उसी कमरे को साफ करके सफाई का क्रेडिट सिर्फ ले कि जी मैंने तो ये कमरा साफ कर दिया। तो अगर आपने साफ किया तो गंदा फिर गंदा भी तो आप ही ने किया था। मुल्क को तो डिफॉल्ट के दहाने पर आप लोग लेकर गए थे। तो अगर आप लोगों ने IMF के तरले मिन्नतें हाथ जोड़ करके 3 अरब डॉलर ले लिए और मुल्क को डिफॉल्ट से बचा दिया, तो इसमें तो क्रेडिट वाली कोई बात नहीं है। आप मुल्क का सत्यानाश तो आप लोगों ने किया। अच्छा, और दूसरी अहम बात जो मैंने की कि जी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के दौर में पाकिस्तान में सूरज गुरूब नहीं होता था, तो वो बात इस तरह है कि जी ये मियाँ साहब लंदन गए थे जी दवाई लेने। वो कह रहे जी मैं तो दवाई लेने गया था,
3 سال پہلے جی وہ کہہ رہے تھے میں دوائی لینے جا رہا ہوں، اور 3 سال بعد مبارک ہو ہم سب پاکستانیوں کو، میاں نواز شریف صاحب کو دوائی مل گئی ہے۔ تو وہ جس فلیٹ میں رہتے ہیں کہ وہ میاں صاحب کہتے ہیں وہ میرے نہیں ہے، ان کے صاحبزادے کہتے ہیں وہ ہمارے نہیں ہے، وہ تو مریم نواز شریف صاحبہ کی ہے، اور مریم نواز شریف صاحبہ کہتی ہے کہ جی میرے تو پاکستان میں کیا، دنیا میں کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، تو یہ ریونڈ میں اتنا بڑا محل پھر کس کا ہے؟ اور میاں نواز شریف صاحب جو لندن میں رہتے تھے فلیٹ، یہ میاں نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں، اگر میں وہ بات پھر دہرانا چاہوں گا، ملکہ برطانیہ نے خراج کے طور پر آپ لوگوں کو دیا تھا کہ نہیں جی ہم تو پاکستان سے بڑا پہلے حکومتوں کو دیتے تھے نا، جو ان کے زیر نگی حکومتیں ہوتی تھی وہ خراج دیتے تھے، تو شاید میاں نواز شریف کے دور میں پاکستان اتنی بلندی پر پہنچ گیا تھا کہ ملکہ برطانیہ نے خراج کے طور پر یہ فلیٹس دیے تھے پاکستان کو، اور پھر میاں نواز شریف صاحب اس میں رہتے۔ اچھا مزے کی بات، میاں نواز شریف صاحب 3 سال برطانیہ میں رہے، ان کو ڈاکٹر نے ہر جگہ جانے کی اجازت دی، لیکن پاکستان آنے کی اجازت ڈاکٹر نے نہیں دی۔ پتہ نہیں یہ پاکستان اگر ان کی بیماری بڑھ جانی تھی، اب وہ آ کر جی 21 اکتوبر کو کون سا تیر ماریں گے، کون سا ان کے پاس ایسا فارمولہ ہے جو اس نے اپنے بھائی صاحب شہباز شریف کو نہیں دیا، اور خود وہ آ کر سب کچھ ٹھیک کر دیں گے۔ وہ تو اگر اب آ کر کہیں کہ جی میں تو دوائی لین گیا سی، ہن مینوں دوائی لب گئی ہے، اب میں آ گیا ہوں، تو پہلے اپنی میڈیکل رپورٹس بھی ساتھ لے کر آئیے گا کہ آپ نے کیا، کون سی بیماری کا علاج آپ نے کیا تھا، اور اب پاکستان کی معیشت آپ کیسے ٹھیک کریں گے، یا آپ نے اپنے پچھلے دور حکومت میں آپ نے کیا کیا تھا۔ تو یہ ایک اہم واقعہ 21 اکتوبر کو رونما ہوگا، نواز شریف صاحب آئیں گے، اور جب 50 میرے خیال میں 40 سال، یہ میں نے بہت زیادہ کہہ دیا، لیکن اگر ہم پھر مطالعہ پاکستان کا پڑھیں گے ہم، تو اس میں پھر یہ واقعہ بھی ہوگا کہ جی 21 اکتوبر کو ایک بہت درویش شفت اور ایک بہت ہی علم و دانش رکھنے والے اور ایک عظیم لیڈر نواز شریف پاکستان آ گئے، جس سے بجلی بھی کام گئی، لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہو گئی، ڈالر بھی ڈر کے مارے نیچے آ گیا، تیل کی قیمتیں بھی نیچے آ گئی، اور پاکستان ایک دم G7 میں بھی شامل ہو گیا، سپر پاور بھی بن گیا۔ تو پھر ہم یہ پڑھا کریں گے، آپ لوگ عوام کو بیوقوف بنانا چھوڑ دے، ہم پاکستانیوں کو بیوقوف بنانا چھوڑ دے۔ یہ آپ ابھی تک کہہ رہے کہ جی پاکستانی بیوقوف ہے، آپ 3 سال پہلے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ گئے تھے کہ جی میں 1 ہفتے میں واپس آ جاؤں گا، 3 سال آپ پھر گزار کر آ رہے ہیں ابھی کہ جی میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، تو جھوٹ بھی آپ نے بولا تھا کہ میں تو دوائی لینے جا رہا ہوں۔ تو آج کی ویڈیو اسی حوالے سے تھی، میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کی تیاری بقول مسلم لیگ نون بہت زور و شور سے جاری ہے۔ آج کی ویڈیو اس حوالے سے تھی، چینل کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔